बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन इला क़याम यौमिद्दीन। तमाम अदियान और मज़ाहिब का एहतराम है और बिला शक दीन के नाम पर और मज़हब के नाम पर जो दहशतगर्दी और क़त्ल-ए-आम का सिलसिला है, ये तमाम अदियान और मज़ाहिब के लिए बदनामी का सबब है और तमाम अदियान और मज़ाहिब के मानने वालों के लिए अगली आने वाली नस्लों के लिए ख़तरनाक है और अगली आने वाली नस्लें इसी दहशतगर्दी और दीन और मज़हब के नाम पर इख्तलाफात की वजह से दीन और मज़हब से दूर हो जाएंगी। हर कुछ अरसे के बाद हम देखते हैं कि उलमा अहले सुन्नत में से कुछ लोग और उनकी दहशतगर्द तंजीमें कोई ना कोई एक इशू उठाकर मज़हब हक़ अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के ख़िलाफ़ कहीं ना कहीं कोई ना कोई फितनाबाजी का काम अंजाम देती हैं। बिला शक तमाम बरादरान अहले सुन्नत हमारे भाई हैं, तमाम मज़ाहिब उनकी जान माल इज़्ज़त आबरू का एहतराम है, लेकिन इन मौज़ूआत को डिस्कस करना पड़ता है कि जब उनके उलमा की जानिब से मुख्तलिफ़ प्रोपेगंडे हो रहे हों। कुछ ही दिन पहले कराची में एक शख्स ने कि जिसके बारे में कहा गया कि उसने कुरान की तौहीन की, और क्या तौहीन की ये भी क्लियर नहीं है, लेकिन ये इतना वाज़े आया कि वो शराब के नशे में था। तो पहली बात ये हम बताते चलें कि तमाम मज़ाहिब इस्लामी में नशा हराम है, खुसूसन तालीमात कुरान व अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के मुताबिक किसी भी किस्म का नशा करना हराम है। लेकिन ये बात वाज़े रहे कि नशा अक़ल को ज़ायल कर देता है, और अक़ल के ज़ायल होने के बाद अगर कोई शख्स कोई काम अंजाम दे, वो काम तो ख़ुद उसका भी काम नहीं माना जाता, चे जाए कि उस काम को पूरी कौम की जानिब निस्बत दी जाए। लिहाजा ये जो कुरान की तौहीन की निस्बत पूरी शिया कौम की जानिब दी जा रही है, ये इंतहाई गलत काम है। और इससे पहले कि इस मौजू को हम आगे डिस्कस करें तो हम ये बताते चलें कि इस वक्त दुनिया भर में जितनी भी दहशतगर्द तंजीमें हैं, ये अक्सर अहले सुन्नत की हैं, और ख़ुसूसन उसमें देवबंदी स्कूल ऑफ थॉट की हैं 90%, और उसके बाद बाकी वहाबियों और सल्फ़ियों की हैं। और इन लोगों ने क्या शिया और क्या सुन्नी, और सुन्नियों में क्या देवबंदी, क्या बरेलवी, क्या सूफ़ी, और क्या ख़ुद अपने ही मकतब फ़िक्र वालों को निशाना बनाया, हत्ता मस्जिदों में। तो हम सवाल ये करेंगे, और हमारे देखने वाले वाक़न इस किस्म की फ़ोटोज़ को आगे बढ़ाएं, कि जब मस्जिदों में उन्होंने धमाके किए तो कितने कुरान जले और शहीद हुए और पारा पारा हुए, और कितने कुरान शहीद होने वाले के खून से किस तरह से खून आलूद हुए। तो क्या ये कहा जा सकता है किसी भी दहशतगर्द तंजीम को कि ये कुरान के ख़िलाफ़ हैं? गो कि उनका अमल कुरान के ख़िलाफ़ है, लेकिन क्या तमाम मुफ्तियान अहले सुन्नत और ख़ुसूसन मुफ्तियान देवबंद को कहा जा सकता है कि ये कुरान के ख़िलाफ़ हैं? गो कि उनका अमल बहुत सारी जगह पर, हम हमेशा नहीं कहते, बहुत सारी जगह पर कुरान के ख़िलाफ़ है। अब कुरान जलाना बिला शक गलत काम है, लेकिन इसको गलत बताया है अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने, और ख़ुसूसन जो कुरान जलाने का शोर कर रहे हैं उनके बुज़ुर्गों ने तो कुरान जलाए हैं, और उनके यहाँ ये चीज़ नॉर्मल थी। ये जो कुरान को दरिया में डालने का हुक्म है, ये जो कुरान को अदब के साथ दफनाने का हुक्म है, ये तो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मिला है। वरना कुरान को नेज़ों पे उठाना और जलाना ये तारीख़ में मामूल रहा है। तो पहले एक मौज़ू डिस्कस करते हैं कि कुरान अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नाज़िल फरमाया, वही उसकी हिफाजत फरमाएगा, और ये कि इस कुरान को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहुक्म खुदावंद तबारक व तआला जमा किया। ये बड़ी अजीब बात है, कभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिज़यान की निस्बत दी जाती है, तो कभी ये कहा जाता है कि शैतान ने इल्क़ा कर दिया और अपने कलमात माज़अल्लाह रसूल अल्लाह की ज़बान से जारी कर दिए, और एक मशहूर दास्तान है ग़रानीक़ की, उसको बयान किया जाता है। तो कभी उनको माज़अल्लाह बिल्कुल बेपढ़ा और बेलिखा कहा जाता है। और यहाँ पर भी सवाल ये पैदा होगा कि अशरफुल अंबिया फरमा रहे हैं कि मुझे कलम व किरतास दो, और उनके मुकाबले में कहा जा रहा है हस्बुना किताब अल्लाह। तो किताब खुदा की मार्फत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़्यादा है या दूसरों को ज़्यादा है? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कुरान जमा करने की बात की जा रही है, तो क्या कुरान को जमा करने की रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फ़िक्र नहीं थी माज़अल्लाह? तो एक दलील देते चलें कि जब रिवायात हैं शिया और सुन्नी में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि कुरान के मुख्तलिफ़ सूरों की तिलावत का क्या सवाब है, तो इससे पता चलता है कि कुरान की सूरतें इन्हीं आयात के साथ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मौजूद थीं। लिहाजा ये झूठी फजीलतें बनाने के लिए दूसरों की
یہ سارے موضوعات گڑے گئے کہ جو در حقیقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کا سبب ہے کہ معاذ اللہ انہیں قرآن کی فکر نہیں تھی، بعد والوں کو فکر تھی، انہیں اپنے بعد اسلام کی رہنمائی کی فکر نہیں تھی، کسی کو معین نہیں کیا، بعد والوں کو فکر تھی۔ تو یہ پورا ایک سلسلہ چل رہا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ بہکی ہوئی باتوں کی نسبت دینے کا، جہالت کی نسبت دینے کا، شیطان کے ذریعے سے قرآن میں معاذ اللہ تحریف کے سلسلے کا، اور پھر بعد میں یہ بتانا کہ ان کی عقل معاذ اللہ اتنی نہیں تھی کہ قرآن جمع کریں، بعد والوں کو فکر ہوئی۔ اسی طریقے سے تاریخ کی فکر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں تھی، سالوں کی فکر بھی اور کیلنڈر کی فکر بھی معاذ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں تھی، بعد والوں کی ہوئی۔ تو یہ ساری جھوٹی روایتیں ہیں۔ اب یہاں پر ہم بتاتے چلیں کہ حضرت عثمان نے قرآن جلوائے، اور صحیح بخاری میں اس کا ذکر ہے، اور یہ بھی بتاتے چلیں کہ ایک مشہور موضوع ہے اہل سنت کے درمیان کہ قرآن 7 حروف پہ نازل ہوا، اور اس کے لیے وہ کہتے ہیں کہ 7 حروف سے مراد 7 قرأتیں۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حضرت عثمان نے جب قرآن کو ایک کیا تو کیا قرآن کئی طریقے کے تھے؟ تو کہتے ہیں کہ جی وہ مختلف قرأتوں میں تھے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 7 حروف یعنی 7 قرأتوں پہ قرآن کو نازل کیا، تو کیا معاذ اللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے غلطی کی جو بعد میں حضرت عثمان نے اس غلطی کو صحیح کر دیا؟ اگر اللہ نے 7 حروف اور 7 قرأتوں پہ قرآن کو نازل کیا تو ان کو کیا ضرورت تھی ان قرآنوں کو ختم کرنے کی اور ڈسپوز کرنے کی، اور پھر ایک قرآن کو نافذ کرنے کی؟ یہ سوال ہے، کیونکہ ان کا یہ نظریہ ہے کہ قرآن 7 حروف پہ نازل ہوا۔ اب ہم دیکھتے ہیں صحیح بخاری جلد نمبر 6، ترجمہ ہے مولانا محمد داؤد راز صاحب کا، اور صفحہ نمبر ہے 452 اور 53 کے بیچ میں، اور روایت کا نمبر ہے، حدیث کا نمبر ہے 4987، اور یہاں پر پورا یہ موضوع ہے کہ جناب حذیفہ یمان نے فرمایا جناب عثمان سے کہ جی مجھے فکر ہے کہ قرآن اس طرح سے تحریف نہ ہو جائے جیسے یہودی و نصارہ کا ہو گیا، اس کو آپ پاز کر کے پڑھ لیں۔ اور آخر میں جو ہے کیا ہوا کہ انہوں نے کہا کہ جی ایک نسخہ بنایا جائے، اور حکم دیا کہ اس کے سوا کوئی چیز اگر اس قرآن کی طرف منسوب کی جاتی ہے، خواہ وہ کسی صحیفے یا مصحف میں ہو، تو اسے جلا دیا جائے۔ تو یہ ترجمہ صحیح نہیں ہے، آگے اس کا صحیح ترجمہ بھی آ جائے گا، لیکن اگر آپ عربی میں دیکھیں تو یہاں پہ ہے وَأَمَرَ بِمَا سِوَاهُ مِنَ الْقُرْآنِ فِي كُلِّ صَحِيفَةٍ أَوْ مُصْحَفٍ أَن يُحْرَقَ، کہ انہوں نے حکم دیا کہ اس قرآن کے سوا کہ جو انہوں نے جمع کرایا ہے، کوئی بھی اگر صفحہ ہو یعنی صحیفہ یا کچھ پیپرز ہوں، او مصحف، اور اگر مکمل مصحف ہو تو ان سب کو جلا دیا جائے۔ اب آپ کے سامنے کنز العمال جلد نمبر 1 اور حصہ نمبر 2 اور صفحہ نمبر 729 اور 730 کے درمیان یہ روایت ہے 4775 کی، اور وہی پوری روایت ہے، اور اس کے بعد ان کا ترجمہ بہتر ہے اور صحیح ہے۔ وہاں پر صحیح بخاری میں کوشش کی گئی ہے کہ ترجمے کے ذریعے سے تھوڑا سا حضرت عثمان کا دفاع کیا جائے، اور یہاں پر موضوع کیا ہے، اور یہ بھی حکم دیا کہ اس کے علاوہ جو صحیفے یعنی کچھ پیپرز ہوں یا مکمل مصحف شریف جہاں ہو وہ جلا دیے جائیں۔ تو یہاں سے پتہ چلا کہ قرآن کو جلانے کی سنت حضرت عثمان سے شروع ہوئی۔ ہمارے نزدیک قرآن جلانا بلا شک توہین ہے، لیکن یہ جو قرآن کی توہین کا شور مچا رہے ہیں ہمارے خلاف، ان کے نزدیک قرآن جلانا توہین کا سبب نہیں ہے۔ یہ بات بہت واضح ہے۔ ہمارے نزدیک ہے قرآن جلانا توہین کا سبب۔ ہم کہتے ہیں قرآن کو دریا میں یا سمندر میں یا کسی جگہ دفن کر دیا جائے۔ آپ نہیں کہتے یہ، لہٰذا پروپیگنڈا نہ کریں، یہ شور نہ کریں۔ ساری دنیا کو آپ لوگوں نے اس وقت دہشت گردی کی وجہ سے ڈسٹرب کر دیا ہے۔ جہاں جہاں اس وقت اسلام سے نفرت ہے وہ آپ ہی کی دہشت گرد تنظیموں کے ذریعے سے ہے، چاہے وہ القاعدہ ہو، طالبان ہو، چاہے طالبان پاکستان کے ہوں، چاہے افغانستان کے ہوں، چاہے بوکو حرام ہو، چاہے سپاہ صحابہ ہو، چاہے لشکر جنگوی ہو، چاہے القاعدہ ہو، چاہے الشباب ہو، اور چاہے ریاض الصالحین ہو۔ یہ جتنی جماعتیں ہیں ان کی وجہ سے اس وقت تمام دنیا کا ماحول خراب ہے، چاہے وہ انڈیا کا ہو چاہے کہیں اور کا ہو۔ جس طرح سے انڈیا میں
گائے کے نام پر سپاہ گائے نے پرابلم کیا ہوا ہے، پاکستان میں سپاہ صحابہ اور اسی قسم کی دیگر جماعتوں نے یہ پرابلم کریٹ کیا ہوا ہے۔ بس گزارش ہے ہماری کہ ایک نشے والے آدمی کے عمل کو اس کی جانب بھی نسبت نہیں دی جا سکتی، چاہے جائے کہ پوری قوم کی جانب نسبت دی جائے، اور اگر آپ نسبت دے رہے ہیں اور قرآن کے جلانے کو ایشو بنا رہے ہیں تو یہ ہمارا پورا عقلاً اور شرعاً اور قانوناً حق ہے کہ بتائیں کہ قرآن جلانا آپ کے ہاں توہین کا سبب نہیں ہے۔ دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ تمام مسلمانوں کو، بلکہ تمام ادیان کو، بلکہ تمام انسانوں کو ایک دوسرے کے ساتھ علمی طریقے سے اور شائستہ طریقے سے اور منطقی طریقے سے گفتگو کی اور علمی مسائل کو حل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین۔